बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जर्नल न्यूज़ एचडी में खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ आयशा अहमद। नजर डालते हैं आज के बुलेटिन पर। बुलेटिन में सबसे पहले रुख करते हैं कोयटा का। हमारे ब्यूरो चीफ निसार बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक रीजनल हेड वफाकी मुहतसिब कोयटा गुलाम सरवर बरोही, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर अहमद वकास, कंसल्टेंट शाजिया लांगो और लाइजन ऑफिसर नेहा अमीन की डीजी बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बलोचिस्तान के साथ एक मीटिंग मुनाकिद हुई। मीटिंग में हनीफ मंगलजई एडिशनल डायरेक्टर स्कूल्स ने भी शिरकत की। मीटिंग में बेनजीर इनकम सपोर्ट वसीला तालीम प्रोग्राम के हवाले से गुफ्तगू की गई। खबर शामिल करते हैं हासिलपुर से। हमारे सिटी रिपोर्टर मुदस्सिर हुसैन अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक हासिलपुर के रिहायशी चक नंबर 87 फतह के रहने वाला शख्स जाँ बहक हो गया। तफसीलात के मुताबिक मोहम्मद शफीक वल मोहम्मद रफीक जो 2 साल कबल पाकिस्तान से रोजगार के सिलसिले में सऊदी अरब में एक निजी कंपनी में मुलाजमत कर रहा था। गुज़श्ता रोज वेयर हाउस में आग लगने से मोहम्मद शफीक वल मोहम्मद रफीक चक नंबर 87 फतेह हासिलपुर का रिहायशी मौके पर जाँ बहक हो गया। सऊदी दिफा अल मदनी और दूसरे इदारों ने आकर आग को कंट्रोल करने के बाद तफ्तीश शुरू कर दी, लेकिन अभी तक मजीद हलाकतों की तादाद बढ़ने का खदशा जाहिर किया गया है। एहलिया ने हासिलपुर ने इस वाक़े पर दुख का इजहार किया है। रुख करते हैं बहावलनगर का। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर जिला बहावलनगर में निगहबान रमजान पैकेज हकदारों की दहलीज तक पहुँचाने का सिलसिला जारी और सारी है। डिप्टी कमिश्नर जुल्फिकार अहमद भून, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर नसीबुल्लाह अराकीन, सूबाई असम्बली चेयरमैन कमेटी चौधरी जाहिद अकरम, चौधरी काशिफ फंसोता, गुलाम मुर्तजा ने बहावलनगर में निगहबान रमजान पैकेज के तहत फूड हैम्पर्स की तकसीम का जायजा लिया और अपनी निगरानी में तकसीम करवाए। डिप्टी कमिश्नर ने फूड हैम्पर्स की तकसीम के अमल और डाटा एंट्री का तफसीली जायजा लिया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर जुल्फिकार अहमद भून का कहना था कि वजीर आला पंजाब के निगहबान रमजान पैकेज के तहत जिला भर में 52,293 से जायद गरीब और मुस्तहिक घरानों में फूड हैम्पर्स उनकी दहलीज पर मुफ्त पहुंचाए जा रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर जुल्फिकार अहमद भून, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर नसीबुल्लाह अराकीन, सूबाई असम्बली चेयरमैन कमेटी चौधरी जाहिद अकरम, चौधरी काशिफ फंसोता और गुलाम मुर्तजा ने बहावलनगर में रमजान बाजार का दौरा किया। अशिया खुर्दोनोश के रेट का जायजा भी लिया। बहावलपुर से अदनान अफजल के मुताबिक फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA की मायनाज और ईमानदार सब इंस्पेक्टर अब्दुल वकील का ट्रांसफर मुल्तान से बहावलपुर कर दिया गया है। बहावलपुर समाजी हलकों में खुशी की लहर दौड़ गई। शहरियों ने कहा कि अब्दुल वकील की बहावलपुर तैनाती से नाजायज माफिया के खिलाफ कार्रवाइयों का आगाज हो जाएगा। प्रेस क्लब बहावलपुर सदर के जनरल सेक्रेटरी से गुफ्तगू करते हुए सब इंस्पेक्टर अब्दुल वकील ने कहा कि हवाला हुंडी का कारोबार करने वाले कानून की गिरफ्त से नहीं बच सकेंगे। साबिका तैनाती के दौरान मैंने हवाला हुंडी में कई मुलजमान को सजाएं दिलवाई और वापडा के खिलाफ ट्रैप रेड में कई मुलजमान को जेल की राह दिखाई। कायमपुर से सैयद खजर अब्बास गेलानी के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद मोहम्मद अब्बास के अहकामात थाना कायमपुर पुलिस की कामयाब कार्रवाई। चोरी की मुख्तलिफ वारदातों में मुलविस 2 बड़े गैंग गिरफ्तार। लाखों रुपए मालियती चोरी शुदा मोटरसाइकिल, माल मवेशी, बकरियां, भेड़ दर्जनों की तादाद में बरामद। शहरियों की जान और माल की हिफाजत और जराइम पर काबू पाना हमारे अवलीन फराइज में शामिल है। इन ख्यालात का इजहार DSP सर्कल हासिलपुर जाम सलीम अख्तर और SHO थाना कायमपुर मोहम्मद जमशेद अकरम सिंधा के हमरा थाना कायमपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए किया। इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब की अवाम खिदमत पॉलिसी के तहत कायमपुर पुलिस और टीम ने जदीद टेक्नोलॉजी का सहारा लेते हुए जदीद तरीका तफ्तीश को अपनाते हुए शब रोज मेहनत के बाद चोरी की मुतादिद वारदातों में मुलविस 2 गैंग्स का सरगना आबिद हुसैन नासिर उर्फ नासरी गैंग को अपने साथियों समेत गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान ने दौरान इंटेरोगेशन कायमपुर के अलावा दीगर अजला में भी चोरी की मुतादिद मुकदमात में मुलविस होने का एतराफ किया। मुलजमान की निशानदही पर लाखों रुपए मालियती 13 अदद चोरी शुदा मोटरसाइकिल और मुबलिग माल मसरूका भेड़ बकरियां बरामद करके कानूनी तरीकाकार के बाद असल मालिकान के हवाले किया जा रहा है। इस हवाले से DSP सर्कल हासिलपुर जाम सलीम अख्तर, SHO थाना कायमपुर मोहम्मद जमशेद अकरम ने अपने पैगाम में कहा कि हासिलपुर और कायमपुर थाने की पुलिस शहरियों की हिफाजत के लिए दिन रात मेहनत कर रही है। DSP हासिलपुर जाम सलीम अख्तर ने इस कामयाब कार्रवाई पर SHO कायमपुर मोहम्मद जमशेद अकरम और उनकी टीम को शाबाश दी। खबर शामिल करते हैं पेंडी भटिया से। डिप्टी ब्यूरो चीफ हाफिज कासिम चिश्ती के मुताबिक DPO हाफिजाबाद फैसल गुलजार ने पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से अलीपुर रोड पर मॉडल बाजार में कायम सस्ता बाजार का दौरा किया और ड्यूटी पर तैनात पुलिस अफसरान और जवानों को रमजान बाजार की सिक्योरिटी बेहतर बनाने और अमन व अमान को बरकरार रखने की हिदायत की। DPO हाफिजाबाद का कहना था कि रमजान मुबारक के बाबरकत महीने में हाफिजाबाद पुलिस अवाम उन्नास के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने में हर मुमकिन कोशिश करती रहेगी।
آپ کو ملتان سے افسوسناک خبر سے آگاہ کر رہی ہیں۔ ملتان میں گیس لیکر دھماکے سے 3 منزلہ عمارت کا ملبہ، قریبی مکان پر گرنے سے 9 افراد جاں بحق جبکہ 2 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ ضلع انتظامیہ کی ہدایت پر متاثرہ عمارت کو سیل کر دیا گیا۔ محلہ جوگیہ والا کے مکینوں پر قیامت صغریٰ ٹوٹ پڑی۔ سحری کے وقت گیس لیکیج سے ہونے والا دھماکہ 9 زندگیاں نگل گیا۔ دھماکے کے بعد 3 منزلہ عمارت کا ملبہ قریبی مکان پر گرنے سے میاں بیوی اور ان کے 5 بچے لقمہ اجل بن گئے، جبکہ نصیب الرحمان اور اس کا 14 سالہ نواسہ عبداللہ بھی جاں بحق ہو گیا۔ ریسکیو ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر 9 جاں بحق افراد اور 2 زخمیوں مسرت بی بی اور وقار کو ملبے سے نکال کر نشتر ہسپتال منتقل کیا، جبکہ سرچ آپریشن مکمل کر کے متاثرہ عمارت کو سیل کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ رضوان قدیر نے حادثے کے بعد متاثرہ عمارت کے اطراف کی عمارتوں کی فزیکل انسپیکشن کے لیے ٹیکنیکل ٹیم تشکیل دے دی، جبکہ حادثے کی انکوائری کے احکامات بھی جاری کر دیے گئے۔ حاصل پور میں رکشہ یونین کا RTA کے خلاف شدید احتجاج، موبائل موٹر پولیس انسپکٹر حمیرہ اور عملے نے رشوت کا بازار گرم کر دیا۔ RTA کی ماہ سیام شروع ہوتے ہی مار دھاڑ شروع، عام شہریوں رکشہ ڈرائیورز کو تنگ کرنا اور پیسے بٹورنا معمول بنا لیا۔ رکشہ یونین کا روڈ اینڈ ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے خلاف شدید احتجاج کرتے ہوئے تھانہ چوک میں RTA کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ SHO سٹی حاصل پور نے RTA کو رکشہ ڈرائیورز کے خلاف کارروائی سے انکار کر دیا۔ رکشہ یونین نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ماہ سیام میں رشوت ستانی کے خلاف فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ خیرپور ٹامے والی سے عادل نواز کے مطابق خیرپور ٹامے والی STO وابڈا کے خلاف شکایت کرنے پر STO نے وابڈا ایکٹ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے امام بارگاہ کا میٹر ذاتیات کی بنا پر اتروا دیا۔ اہلکار سلیم عباسی نے متولی محمود الحسن کو بتایا کہ محمد نواز گجر مرحوم کے نام پر میٹر تھا، اس کے ذمہ تقریباً 50,000 واجب الادا ہیں، ان کے عوض متولی اور امام بارگاہ کا میٹر کنیکشن کاٹ کر اتار لے گئے۔ مومن حضرات رمضان المبارک کے مہینے میں پریشانی میں مبتلا ہیں۔ خیرپور ٹامے والی مذہبی معاملات میں حساس علاقہ تصور کیا جاتا ہے، لیکن STO عبد الرحمان اپنے فرائض ایک شیطان کی طرح ادا کر رہا ہے۔ متولی اور علاقے کے لوگوں نے وزیر اعظم پاکستان، ڈائریکٹر FIA اور چیف انجینئر میپکو سے اپیل کی ہے کہ STO کے خلاف کرپشن کی جو شکایات متولی محمود الحسن نے پیش کی ہیں وہ حقیقت پر مبنی ہیں، کارروائی عمل میں لائی جائے اور فی الفور امام بارگاہ کا میٹر لگانے کا حکم صادر کیا جائے تاکہ معاملات کو یہیں کنٹرول کیا جا سکے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی جانب سے نواں لاہور میں نگہبان رمضان پیکج کا آغاز کر دیا گیا۔ گوجرا سے اسرار حسین شاہ کے مطابق نواں لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے نگہبان رمضان پیکج شروع کر دیا گیا۔ اس عوام دوست پروگرام کی عوام میں بہت پذیرائی ہوئی ہے۔ اس سلسلے میں چک نمبر 338 جیم بے نواں لاہور میں نگہبان رمضان پیکج کی تقسیم کا کام ڈور ٹو ڈور کیا جا رہا ہے۔ اس پروگرام میں نوید مختار سیکورٹی یونین کونسل نمبر 2 اور محکمہ ہیلتھ کے عملے کے ارکان نعیم رسول، اسلام سید اور محمد بوٹا بہت محنت سے ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں گڑھا موڑ سے۔ منظور جٹ کی رپورٹ کے مطابق گڑھا موڑ میں دعوت اسلامی کے زیر اہتمام استقبال رمضان کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام سے کیا گیا۔ گڑھا موڑ میں چودھری اشرف بھٹے والا اور چودھری محمد ادریس کے زیر نگرانی دعوت اسلامی کے زیر اہتمام استقبال رمضان کی تقریب منعقد کی گئی، جس میں قاری مزمل حسین نے فضیلت ماہ سیام پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا، ماہ سیام امن و اخوت اور بھائی چارے کا درس دیتا ہے۔ امت مسلمہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے رحمت، بخشش، مغفرت اور گناہوں سے توبہ کے لیے بہترین مہینہ قرار دیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا، دینی مدارس اسلام کے قلعے ہیں، دینی درسگاہوں سے حافظ قرآن اور عالم دین بن کر دنیا میں علم کی شمع روشن کرتے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا گیا اور ملک کی سلامتی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں لنڈن سے۔ ہمارے نمائندے سیف اللہ کے مطابق کمشنر ملتان ڈویژن مریم خان نے ماڈل بازار وہاڑی میں ایگریکلچر فیئر پرائز شاپ اور یوٹیلٹی سٹورز کا وزٹ کیا۔ ایگریکلچر فیئر پرائز شاپ میں سبزیوں اور پھلوں کے معیار اور قیمتوں کو چیک کیا۔ حکومت پنجاب کی طرف سے 25% سبسڈی پر سبزیاں، پھل، دالیں اور بیسن فراہم کیا جا رہا ہے۔ کمشنر ملتان مریم خان نے کہا کہ حکومت پنجاب کی طرف سے 13 اشیاء خوردنی پر سبسڈی دی جا رہی ہے۔ ایگریکلچر فیئر پرائز شاپ میں سبزیاں، پھل اور دالیں اعلیٰ معیار کی فروخت ہو رہی ہیں۔ مریم خان نے رمضان بازار میں کریانہ سٹور سہولت سینٹر پر جا کر اشیاء خوردنوش کی قیمتوں کو بھی چیک کیا۔ ڈپٹی کمشنر سید آصف حسین شاہ نے بریفنگ دی۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو محمد طیب خان، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر عائشہ خان اور دیگر افسران موجود تھے۔
کمشنر ملتان مریم خان نے جمنیزیم میں نگہبان رمضان پیکج کے فوڈ ہیمپرز کی پیکنگ کا بھی جائزہ لیا۔ کمشنر ملتان نے فوڈ ہیمپرز کو بہترین طریقے سے پیک کرنے کی ہدایت کی۔ کمشنر ملتان جویئر نے پیکنگ کے دوران صفائی کا خصوصی خیال رکھنے کی ہدایت کی۔ تو کے لیے اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے journalnewshd.com۔